20 सफर मुजफ्फर 61 हिजरी असीरान आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम की शाम से करबला वापसी और जनाब जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी की करबला आमद और अरबईन में सैयद शुहदा आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की ज़ियारत। यजीद मलऊन सैयद शुहदा आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के अहल बैत अलैहिमुस्सलाम व असहाब के कत्ल और जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहू बेटियों की असीरी पर बहुत खुश हुआ। उसने अपनी सजाई हुई महफिल में उस खुशी का इजहार भी किया और उसने इब्ने ज़बरी के अशआर के जरिए अपनी मुसर्रत व खुशी का इजहार भी किया। यहाँ तक कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के नज़ूल का वाज़ेह और सरीहन इनकार कर दिया और उसने अपने इल्हाद और कुफ्र की बिल्कुल परवाह न की। लेकिन जब उसे बहुत ज़्यादा लान तान और उसकी मुज़म्मत की गई तो उस पर यह वाज़ेह हो गया कि उसको नाकामी हुई है और उसने ऐसी बदअमली और गलती का इर्तिकाब किया है जिसका कोई और शख्स मुर्तकिब नहीं हुआ। यहाँ तक कि जिन लोगों ने दीन इस्लाम कबूल नहीं किया उन्होंने भी ये जसारत नहीं की। यजीद मलऊन को उसके खास अहबाब रिश्तेदारों और उसकी खवातीन ने मलामत की क्योंकि उन्होंने यजीद मलऊन की गुस्ताखियों और जसारतों को खुद मुलाहिजा किया था और जब उसने सफीर रोम को कत्ल करने का हुक्म दिया तो उन्होंने मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सरे अतहर से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की सदा सुनी थी। जब यजीद मलऊन ने अपने इस घिनौने जुर्म और संगदली का दमश्क में हर तरफ चर्चा सुना तो उसने लोगों की लान तान और गालियों से बचने के लिए इस जुर्म को इब्ने ज़ियाद मलऊन के कंधों पर डाल दिया। लेकिन हकीकत को छुपाया और मिटाया नहीं जा सकता है। जब यजीद मलऊन को अपने खिलाफ फितना व फसाद के उठने और इनकिलाब बर्पा होने का खौफ महसूस हुआ तो उसने मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के ख़ानदान को शाम से निकाल कर उनको वतन भेजने में जल्दी की और असीराने आले मोहम्मद की चाहत के मुताबिक उन्हें वो अता करने का हुक्म दिया। उसने नौमान बिन बशीर और उसके हमरा एक जमात को हुक्म दिया कि वो मदीना तक आप अलैहिस्सलाम के साथ जाएं। जब आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ये काफिला इराक पहुंचा तो उन्होंने रास्ते की रहनुमाई करने वाले शख्स से फरमाया हमें करबला के रास्ते से लेकर चलो। जब ये करबला में सैयद शुहदा मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मक्तल गाह पर पहुंचे तो वहां पर जनाब जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी बनी हाशिम की एक जमात और औलाद जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ मर्दों को देखा। फिर वो सैयद शुहदा मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की ज़ियारत के लिए इस हालत में आगे बढ़ गए। वो सब गिरियो वजारी और मातमदारी कर रहे थे। उन्होंने करबला में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर 3 दिन तक नोहा व गिरियावजारी की। जनाबे जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी ने मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक के करीब खड़े होकर फरियाद करते हुए बहुत ज़्यादा गिरिया किया और 3 मरतबा कहा या हुसैन। फिर फरमाया क्या एक महबूब अपने महबूब को जवाब नहीं देगा, लेकिन ए आका व मौला आप अलैहिस्सलाम जवाब कैसे दें। आप अलैहिस्सलाम की गर्दन की रगों को काट कर खून आलूदा कर दिया गया और आप अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को बदन से जुदा कर दिया गया। मैं गवाही देता हूँ कि आप अलैहिस्सलाम खातमुन नबिय्यीन के फर्जंद हैं। आप अलैहिस्सलाम मोमिनों के सैयद व सरदार के फर्जंद हैं। आप अलैहिस्सलाम सरापा तकवा व परहेजगारी के फर्जंद हैं। आप अलैहिस्सलाम फर्जंद रुश्द व हिदायत हैं और आप अलैहिस्सलाम
میں جمع ہونے والے پنجتن پاک کے 5ویں فرد ہیں۔ آپ علیہ السلام سرداروں کے سید و سردار کے فرزند ہیں۔ آپ علیہ السلام عورتوں کی سردار جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے فرزند ہیں، اور آپ علیہ السلام کی یہ شان اور قدر و منزلت کیوں نہ ہو، جبکہ آپ علیہ السلام نے سید المرسلین کے دست مبارک سے غذا کھائی ہے۔ آپ علیہ السلام نے متقی و پرہیزگار لوگوں کی آغوش میں پرورش پائی ہے۔ آپ علیہ السلام کی ایمان کے دودھ سے نشو نما ہوئی، اور آپ علیہ السلام راہ اسلام پر گامزن رہے۔ آپ علیہ السلام نے مطمئن زندگی گزاری اور حالت اطمینان میں موت سے ہمکنار ہوئے، لیکن آپ علیہ السلام کی جدائی اور فراق پر مومنوں کے دل بے چینی اور بے سکونی کی کیفیت سے دوچار ہیں، اور آپ علیہ السلام کی اس عظیم قربانی پر کسی کو شک نہیں۔ پس آپ علیہ السلام پر خدا کی سلامتی اور رضا و خوشنودی ہو، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ علیہ السلام پر اسی طرح مظالم ڈھائے گئے جیسے آپ علیہ السلام کے بھائی حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام پر ڈھائے گئے تھے۔ پھر جناب جابر بن عبداللہ انصاری نے سید الشہداء مولا امام حسین علیہ السلام کے گرد نظر دوڑائی اور دیگر شہداء کربلا کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے ارواح آپ پر سلام ہو جو مولا امام حسین علیہ السلام کے آستان پر آئیں اور ان کے احاطے میں اپنی سواریاں بٹھائیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی، نیکیوں کا حکم دیا، برائیوں سے منع کیا۔ آپ علیہ السلام نے ملحد اور منکران دین کے خلاف جہاد کیا اور خدا کی اس قدر عبادت کی کہ یقین کی منزلت پر فائز ہوئے۔ اس ذات کی قسم جس نے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا، یقیناً ہم نے بھی تمہارے ساتھ اس معرکے میں شرکت کی کہ جس میں تم داخل ہوئے ہو۔ یہ سن کر جناب جابر کے غلام عطیہ اوفی نے ان سے عرض کیا، ہم ان کے ساتھ اس معرکے میں کیسے شریک کار رہے، حالانکہ ہم نے نہ تو کسی وادی میں پڑاؤ ڈالا اور نہ ہی کسی پہاڑ پر چڑھے اور نہ ہی تلوار سے کوئی ضرب لگائی، جبکہ ان لوگوں کے سروں کو ان کے تن سے جدا کیا گیا، ان کی اولاد کو یتیم، ان کی بیویوں کو بیوہ کر دیا گیا۔ جناب جابر نے اسے جواب دیا، بے شک میں نے اپنے حبیب جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جس شخص نے کسی قوم سے محبت کی تو وہ بھی اس قوم کے ساتھ ہوگا، اور جس نے کسی قوم کے عمل کو پسند کیا تو وہ بھی ان کے اس عمل میں شریک ہوا۔ اس ذات کی قسم جس نے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، بے شک میری اور میرے ساتھیوں کی نیت وہی ہے جس پر مولا امام حسین علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے اصحاب دنیا سے رخصت ہوئے ہیں۔